बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाजिर खिदमत है और आज जो नुक्ता आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, सोशल मीडिया पे खासी इस पे बात हो रही है। एक खबर आई कि साबिक वज़ीर ख़ारिजा पाकिस्तान के सीनियर सियासतदान शाह महमूद कुरैशी साहब के साहबजादे ज़ैन कुरैशी साहब जो ज़िमनी इंतखाबात में मुल्तान से हिस्सा ले रहे हैं, उन्होंने अपने वोटर्स को माइल करने के लिए यानी वोटर्स को ख़रीदने के लिए मुबैना तौर पर मोटरसाइकिल्स देने की ऑफ़र की और ये पेशकश वो कर रहे हैं अपने वोटर्स को माइल करने के लिए। इसके साथ ही जुड़ी एक और ख़बर आई, उनका जो मुकाबला कर रहे हैं, जो पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPA थे, आज़ाद हैसियत में वो मुंतखब हुए थे, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की थी, सलमान नईम साहब, वो भी अपने वोटर्स को माइल करने के लिए मोटरसाइकिल की ऑफ़र कर रहे हैं। और फिर हमने ये देखा कि इलेक्शन कमीशन ने इस मामले पे नोटिस लिया और जो मुताल्लिका लोग हैं उनसे ये पूछगछ की कि आपसे मुताल्लिक ये खबरें जो हैं, ये अफवाहें हैं या इत्तलात हैं, सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं। बहरहाल अब इलेक्शन कमीशन ने ये मामला जो है इसकी छान पटक करनी है, इसको तय करना है, लेकिन कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ हैं जो पाकिस्तान की इंतखाबी सियासत से जुड़े हुए हैं। बहुत से जो सीनियर लोग हैं, जो मुअर्रिखीन हैं या जिन्होंने पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री को विटनेस किया है या जो पाकिस्तान की सियासी तारीख़ पर जो किताबें हैं, चंद किताबें ही हैं वैसे, वो ये बताती हैं कि 1985 से पहले की जो सियासत थी ये नज़रियात की सियासत हुआ करती थी। पाकिस्तान में दाएं बाजू की जमातें भी बड़ी मुस्तहकम, बड़ी मुस्तनद और बड़ी जानदार हुआ करती थीं और बाएं बाजू की जो सोच रखने वाली जमातें थीं, जिनमें पीपल्स पार्टी सर फहरिस्त थी, वो भी बहुत ज़्यादा पायदार और बहुत ज़्यादा जानदार थी और जो डिबेट होती थी वो बड़ी हेल्दी होती थी। फिर 1985 में जनरल ज़िया-उल हक साहब ने गैर जमाती इंतखाबात करवाए और गैर जमाती इंतखाबात के दौरानिए में 1985 में पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें डेवलपमेंट फंड्स की एंट्री हुई। आप ये कह सकते हैं कि डेवलपमेंट फंड्स जो हैं वो लेजिस्लेटर्स को, MNAs, MPAs को देना शुरू किए गए और उसके बाद सियासत जो है वो एक बड़ा मुनाफा बख्श कारोबार बन गया। अब जब इसमें कमर्शलिज्म आ गया, किसी हद तक मटेरियलिस्टिक अप्रोच आ गई, तो जो आइडियोलॉजी थी वो पीछे रह गई। और इसका एक मज़र ये भी है कि आप देखें, अगर आज आप पाकिस्तान की सियासी जमातों को देखें, 3 बड़ी सियासी जमातों को आप ले लें, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि क्या नून लीग दाएं बाजू की जमात है, माजी में जो किसी हद तक हुआ करती थी, क्या PTI दाएं या बाएं बाजू की जमात है, या पीपल्स पार्टी इवन बाएं बाजू की जमात रही है, तो हम लोग बड़ी आसानी से ये कह सकते हैं कि इनकी अप्रोच हमेशा से जो थी वो अब नहीं है। वो एक नज़रिया जो लेफ्टियस का पीपल्स पार्टी का था वो नहीं है, जो नून लीग का था राइटियस का समहाउ वो नहीं है। PTI जो है वो भी अपने तय एक मुख्तलिफ जमात थी, वो भी ना राइट पे है ना लेफ्ट पे है। अब अपॉर्चुनिटी की जमातें बन चुकी हैं और ये जो सवाल है पूरी दुनिया में ही, वैसे आप देखें तो ये जो जिसको पॉपुलिस्ट अप्रोच कहते हैं ये पूरी दुनिया में ही आई है, लेकिन पाकिस्तान में भी ये बहुत ज़्यादा आई है और उसकी बुनियादी रीज़न यही है कि जो कैपिटलिज्म और मटेरियलिस्टिक अप्रोच आई सियासत में, उसके बाद ये सारे मामलात आगे आ चुके हैं। अब जो मामला सलमान नईम साहब और ज़ैन कुरैशी साहब का है, ये कोई अचंभे की बात नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो अपना मंशूर पेश करती है उसमें वो करप्शन की नफ़ी करती है, वो वोट खरीदने की नफ़ी करती है, वो एहतसाब चाहती है। जिन लोगों ने करप्शन की उनका एहतसाब वो करना चाहते थे, बड़ी हद तक जिसमें वो नाकाम हुए, वो एहतसाब नहीं कर सके। वो एक भी ऐसे शख्स को अपने दौरे हुकूमत में, बड़े सियासी फिगर्स की बात कर रहा हूँ, जिनको उन्होंने जेल की सलाखों के पीछे तो पहुंचाया मगर उनको मुलजिम से मुजरिम साबित ना कर सके। मुस्लिम लीग नून जो है वो भी अपने तय करप्शन के खिलाफ बात करती है और उसकी सबसे बड़ी बात जो एहतसाब कमीशन बनाया गया था और मुस्लिम लीग नून ने इसकी बुनियाद रखी थी, फिर उसके बाद वो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो बन गया मुशर्रफ साहब के दौर में, लेकिन नून लीग ने भी करप्शन के खिलाफ जो है वो नारा बुलंद किया और सेम गोज फॉर द पीपल्स पार्टी। अब जो हो रहा है, जो कॉमनैलिटीज़ हैं, लेकिन जब हल्के की सियासत की बात आती है, यहाँ पे आप देखें नज़रिया बदल जाता है। 2018 के इंतखाबात में आपको याद होगा इमरान खान साहब ने कहा था, ये जो आज जिनको वो लोटा कह रहे हैं, उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनको इलेक्टेबल्स कहा था और इलेक्टेबल्स के बारे में इमरान खान साहब ने कहा था कि ये पाकिस्तान की सियासत के साइंटिस्ट हैं, यानी ये साइंसदान हैं। अच्छा, इलेक्टेबल्स कौन लोग हैं?
الیکٹیبلز وہ لوگ ہیں پاکستان بننے سے پہلے اور پاکستان بننے کے بعد جو لوگ آپ کہہ لیں کہ لینڈڈ ارسٹوکریسی کا حصہ رہے، جو جاگیردارانہ اپروچ کے ساتھ رہے، جو سرمایہ دارانہ اپروچ کے ساتھ رہے، اور یہ گھرانے ہیں پاکستان میں اور ان کا ایک حلقہ ہے، اور وہ حلقہ اس لیے بھی ہے، نہ صرف جاگیردار سرمایہ دار ہونے کی وجہ سے حلقہ نہیں ہے، ان کے خاندانوں کی خدمات بھی ہیں، اس لیے ان کا جو ووٹر ہے وہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا کسی پارٹی پہ، وہ ڈیپینڈنٹ اس گھرانے پہ ہوتا ہے یا اس گھرانے کے امیدوار پہ ہوتا ہے یا اس گھرانے کے جانشین پہ ہوتا ہے۔ اور ان کو الیکٹیبلز خان صاحب نے کہا، اب جب وہ آگے پیچھے ہوئے تو ان کو لوٹا کہہ دیا گیا، تو بنیادی طور پہ حلقے کی جو سیاست ہے نا پاکستان میں، اس پہ کوئی نظریہ نہیں ہوتا، اس میں پاکستان تحریک انصاف جا کے کرپشن کے خلاف بات نہیں کرتی، اس میں وہ کرپٹ لوگوں کو بھی ٹکٹ دے دیتے ہیں، اس میں وہ لوٹوں کو بھی ٹکٹ دے دیتے ہیں۔ سیم گوز فار دی نون لیگ بھی یہی کرتی ہے، پیپلز پارٹی بھی یہی کرتی ہے۔ چاہیے کیا ہوتا ہے؟ ایک ایم این اے چاہیے ہوتا ہے، یا ایک ایم پی اے چاہیے ہوتا ہے، یا ایون لوکل باڈیز پہ جائیں تو ضلعی میئر چاہیے ہوگا، تحصیل میئر چاہیے ہوگا، بہرحال ایک ممبر، ایک الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو چاہیے ہوتا ہے جماعت کو، جس کے لیے وہ کرپشن کا جو نعرہ، کرپشن کے خلاف جو نعرہ لگتا ہے اس کو پیچھے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ اس کی مثال یہ ہے کہ زین قریشی صاحب مبینہ طور پر موٹر سائیکلوں کی آفر کرتے نظر آئے، اس کی مثال یہ ہے کہ سلمان نعیم صاحب جو نون لیگ کے امیدوار ہیں وہ موٹر سائیکلوں کی آفر کرتے نظر آئے، اس کی مثال یہ بھی ہے کہ وہ لوگ جو لوٹے تھے جب آپ کو ضرورت پڑی تو وہ الیکٹیبلز ہو گئے، جب انہوں نے ساتھ چھوڑ دیا جو کہ طے تھا کہ انہوں نے چھوڑنا ہے، کیونکہ انہیں آپ کی پارٹی کی ضرورت اس طرح نہیں ہوتی، ان کے ایک اپنا حلقہ ہے، تو وہ پھر لوٹے بن گئے۔ اسی طرح اور بہت سی کامنالٹیز ہیں، آپ دیکھ لیں، نظریات کی بات ہوتی ہے، ایک حالیہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے، کے پی کے میں پی ٹی آئی کی جو سب سے بڑی حریف جماعت ہے، جو سب سے بڑی مخالف جماعت ہے، وہ جے یو آئی فے ہے، اور جے یو آئی فے کی پینیٹریشن 95% کے پی کے میں ہے، اور ان کا مقابلہ اس طرح صرف پی ٹی آئی سے ہے، مطلب باقی بھی ہیں مقابلے میں لیکن مین جو ہے ان کا حریف وہ پی ٹی آئی ہے۔ لیکن جب سندھ میں الیکشن ہوتے ہیں، لاڑکانہ میں ضمنی الیکشن ہو یا لوکل باڈی الیکشن ہو، اندرون سندھ میں الیکشن ہو، تو جے یو آئی اور پی ٹی آئی ایک پیج پہ آ جاتے ہیں۔ دیٹ مینس جو حلقے کی سیاست ہے نا، اس میں کوئی نظریہ نہیں ہے، اس میں کوئی اصول نہیں ہے، اس میں کوئی منشور نہیں ہے، اس میں کوئی روایت نہیں ہے، اس میں صرف کیا ہے کہ اپنا الو سیدھا کرنا ہے، اپنا مقصد حاصل کرنا ہے۔ اس میں پی ٹی آئی کا بندہ ہو تو وہ بھی پیسے دے کر ووٹ لے لے گا، وہ چیک دے کر ووٹ لے لے گا، وہ موٹر سائیکلوں کی آفر کر کے ووٹ لے لے گا، اس میں نون لیگ کا بندہ ہو تو وہ بھی یہی کرے گا، اس میں پیپلز پارٹی کا امیدوار ہو تو وہ بھی یہی کرے گا، اس میں ایون جے یو آئی کا امیدوار ہو تو وہ بھی یہی کرے گا۔ اس کی میں آپ کو مثال دوں، جب یہ لوکل باڈی الیکشن پہلا مرحلہ کے پی کے میں ہوا، جو جے یو آئی کے زبیر صاحب منتخب ہوئے پشاور کے میئر، تو ان کے والد صاحب نے یہ کہا تھا کہ میں نے 20 کروڑ روپے الیکشن پہ لگائے ہیں۔ پیسہ چلتا ہے حلقے کی پالیٹکس میں، حلقے کی پالیٹکس میں برادری کا انفلوئنس ہوتا ہے، حلقے کی پالیٹکس میں دھڑے کا انفلوئنس ہوتا ہے۔ سو یہ جو کچھ ہوا ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن نئی بات اگر آپ کہیں تو اس سب میں کیا ہے، یہ ایک طلسماتی ٹوپی ہے، جادوئی ٹوپی ہے، جو ساری سیاسی جماعتیں پاکستان کے عوام کے سر پہ رکھتی ہیں۔ میں قطعی طور پہ سیاسی جماعتوں کے مخالف نہیں ہوں، لیکن یہ حقائق آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ جو عام لوگ اس وقت، جو میرے جیسے لوگ، جو کم پڑھے لکھے لوگ، جو کم آمدنی والے لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں، وہ کم از کم اس بات کو سمجھیں کہ بھائی یہاں سب مایا ہے، یہاں اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے جی حضور مرشد سائیں سب چلتا ہے، لیکن وہی جب آپ منتخب ہو جاتے ہیں پھر آپ اصولوں پہ بھی آ جاتے ہیں، پھر آپ حکومت میں ہوں تو آپ کی اور باتیں ہیں، آپ اپوزیشن میں ہوں تو آپ کی اور باتیں ہیں۔ سیاست کے یہ اندھوناک دوہرے معیار ہیں، یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے، یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے۔ لیکن اس بات کا جو آج بات میں کر رہا ہوں، اس کا مقصد یہ ہے کہ اپنے تائیں، اپنی زندگی، اپنے معاشرے، اپنے علاقے کی بہتری کے لیے کوئی نہ کوئی گنجائش موجود ہوتی ہے، آپ اس گنجائش کو ڈھونڈیے، یہ آپ کے فائدے میں ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔